उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने जो मान में रखे परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी को मुहताज न करे। आज मैं जो ख़ास अमल आपको बताने लगा हूँ ये बहुत मुजरब है, बहुत ख़ास इसलिए है कि ये आज तक जिसको भी दिया गया इसने असर कुछ न कुछ अपना दिखाया। इसलिए इस चैनल पे वैसे भी जितने भी तवीज़ात बताए जाते हैं, अमलियात बताए जाते हैं, आम नहीं होते, या उनसे हालांकि कई लोग कोशिश करते हैं नकल करने की और अपने चैनल पे देने की या वैसे बताने की। वैसे तो बताने की इजाज़त है, ये भी मैं बता दूं, अगर आमिल हजरात अपने किसी भी मुरीदान को वैसे देना चाहते हैं तो आम इजाज़त है, लेकिन यूट्यूब पे दीगर चैनल वालों को इजाज़त नहीं है। ठीक है, अगर कोई तवीज़ या वजीफ़ा किसी चैनल पे देखा करें इस चैनल का तो वहाँ ज़रूर कमेंट किया करें और यहाँ भी बताया करें व्हाट्सएप पे या कमेंट में। तो आज जो मैं बताऊंगा ये तक शादी में बंदिश आ रही है, रुकावट आ रही है, कुछ शादी के लिए नहीं मान रहा, या वैसे कोई बंदिश है, किसी ने बंदिश करवा दी है, ये रिश्ता ना हो पाए, ऐसे मामला कर दिए हैं। तो ये तमाम मामला को आसानियां पैदा करने के लिए वो सबसे यहाँ पे ना जरूरी बात जो कहूँगा, अल्लाह की ज़ात आसानियां पैदा करने वाली है। उस ज़ात पे तवक्कल रख के फिर अमल किया करे वो। दूसरी बात, नमाज साथ पढ़ा करें। नमाज में हर मुश्किल का हल है, कुरान पाक में हर मुश्किल का हल है। सिर्फ यकीन का अमल होना चाहिए और अल्लाह की ज़ात भी होना चाहिए। ये सिर्फ एक इसी तरह मामला होते हैं तभी ज़ात भी, जैसे इंसान बीमार होता है तो डॉक्टर पे जाता है, शिफा अल्लाह की ज़ात देती है, लेकिन बस सीधा डॉक्टर बन जाता है। फिर इस तरह ये अमल बताऊंगा, इसमें एक तावीज़ है, उसे खुले मैदान में कहीं फेंक देना है। घर में नहीं फेंक सकते, पहले बता दूं। किसी बाग में जाके फेंक सकते हैं, किसी खुले मैदान में फेंक सकते हैं। चाहे वहां पे घास हो, चाहे हरियाली ना हो, चाहे खुला लेकिन होना चाहिए। खुले मैदान में फेंक देने से इंशाल्लाह जहाँ पे मामला बंद कर दिए गए होते हैं, बंदिश लगा दी गई होती है, वो खुल जाएंगे तमाम तरफ। जब आप इसे तावीज को खुली जगह फेंकते हैं तो तमाम तरफ खुले रास्ते नजर आएंगे आपको भी। वहां तावीज फेंका जाएगा, उधर आप पे जो मामला में रुकावटें हैं, जैसे उस तावीज के सामने कोई रुकावट नहीं होगी, आपके मामलात में भी कोई रुकावट नहीं होगी इंशाल्लाह। सिर्फ यकीन कामिल के साथ करें, बावजू के करें, नापाकी में ना करें। इजाज़त आम है, सिर्फ यूट्यूब पे दीगर चैनल वालों को इजाज़त नहीं है। और इस चैनल पे बहुत मुतरफ तवीज़ात हैं, हर मामले के लिए मैंने बताए हुए हैं, हर मसले के लिए। बाद लोग कद के लिए पूछ रहे होते हैं, हायत लंबी नहीं हो रही, मुतापा नहीं जा रहा, मैंने हर मसले के लिए बता दिया और मुजरब है। कारोबार के लिए अल्हम्दुलिल्लाह, बरकत के लिए, वैब से मदद के लिए, ऐसे ऐसे अमल, मोहब्बत के लिए ऐसे ऐसे अमल बताए हैं कि लोगों को 70-80% तक अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा हुआ है। कमेंट्स पढ़ेंगे आपको पता चल जाएगा। नहीं समझ आती तो इसी वीडियो के नीचे कुरैशी साहब लिखा हुआ है, उसके साथ सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस पर दबा देंगे, आपके सामने खुद ब खुद नए पुराने तरीक़ात आने शुरू हो जाएंगे। उनके नीचे कमेंट्स पढ़े, आपको पता चल जाएगा। इसीलिए लोग इस चैनल से तवीज़ात नकल करने की या वज़ाइफ देख के अपने चैनल पे देने की कोशिश करते हैं कि यहाँ से फ़ायदा हो रहा होता है। लोग अकाउंट भी बनाने की कोशिश करते हैं, ये एक नई बात है। फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, कहीं पे भी आप अकाउंट अगर इस चैनल का देखा करें, इस चैनल का कोई अकाउंट नहीं है, नकली अकाउंट है जितने भी हैं। अगर आप फिर भी रब्ता करते हैं तो अपनी जिम्मेदारी पे करते हैं, इस चैनल का कोई ताल्लुक नहीं है। तो बड़े में जो तवीज़ात है वो भी एक दफ़ा ज़रूर देखें। मौक़ित इसमें करने के लिए सुबह 10 बजे से लेकर किसी मुल्क में भी आप कर सकते हैं, शाम मगरिब तक का वक़्त है, थोड़ा वक़्त नहीं है। तावीज़ को 10 बजे से पहले भी नकल करके रख सकते हैं, लेकिन फेंकना इस वक़्त के दरमियान है। नकल जब मर्जी रात को भी करके रख सकते हैं अपने पास, लेकिन अगले दिन फेंक देना है। आसान तरीन अमल है, लेकिन एक और चीज यहाँ वजाहत करूंगा क्योंकि कई चीजें भूल जाती हैं। जब तावीज फेंकना है उस वक्त भी बावजू होना आपका जरूरी है। नापाकी में नहीं होते फेंक सकते, मर्द भी फेंकना चाहते हैं बावजू होके फेंकें। नकल भी बावजू होके करना है, किसी के सामने नहीं करना, किसी को दिखाना नहीं है। इन चीजों की एहतियात करनी है। porque एक चीज की और वजाहत करूंगा कि जो ये अमल करना चाहता है उसे बड़ा गोश्त नहीं उस दिन खाना। प्याज, मूली,
اس کے علاوہ جو بدبو پیدا کریں منہ میں تمباکو، اس دن پرہیز کریں۔ ان چیزوں سے پرہیز کرنا، خاص کر کے الکوحل کا استعمال نہیں کرنا، شراب وغیرہ۔ ویسے بھی اسلام میں اس کو بہت جو ہے وہ بڑی چیز قرار دیا گیا ہے۔ زنا سے بچیں۔ کہاں بھی آپ نے بڑا خانہ بنا لینا ہے اور چاروں طرف توق کر کے لکھ دینا ہے۔ آفس میں 10 خانے اوپر بن جائیں گے، 10 نیچے بن جائیں گے، اور اس طرح لکیروں اور درمیان میں خالی چھوڑ دینا۔ درمیان میں اس طرح انخا کر کے لکھ دینا، پھر اس خانے میں آ جانا، اس کے بعد یہاں پہ آنا، یہاں پہ اس طرح لکھنا، سہولت فیل خوب کیا پہ اس طرح اتار لکھنے، پھر اس خانے میں آ جانا، اس کے بعد اس خانے میں، پھر اس خانے میں، اس کے بعد یہاں آ جانا۔ اب اس خانے میں آنا ہے 4 9 1 9، اب یہاں پہ آ جانا 8 1 9 4، اب یہاں پہ 9 1 5 6، اب یہاں پہ 1 9 1 7، اب اس خانے میں 6 1 7 1، اب اس خانے میں آ جانا ہے 7 9 1 1، اب اس خانے میں 4 9 9 9، 3 دفعہ 9، اب یہاں پہ آنا ہے 7 5 1 2، تب اس خانے میں 3 1 9 1، اب یہاں پہ 2 6 9 1۔ یہ والے خانوں میں الخب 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 الخب، باقی 2 جانب بھی ایسے ہی لکھ دینا جیسے اوپر ہم نے لکھا تھا، ادھر بھی یہ نظر آ رہا ہوگا اور دوسری جانب بھی۔ یہ بڑا باثر عمل ہے، اس سے فائدہ ہی ہوگا۔ اب نیچے نام آ جائیں گے، یہاں پہ نام اس کے آئیں گے، سب سے پہلے تو اس کا آئے گا جس کے ساتھ بلدی پیش آ رہی ہے، یعنی جس کے ساتھ رشتہ کرنا چاہ رہے ہیں، یا بعد میں اپنا آئے گا دوسرے انسان کا، یعنی سمجھ لیں گے بو کا، سمجھ لیں اس کا نام مرد ہے بن عورت بنت، پھر اس کی ماں کا نام خوب اپنا مرد ہے بن عورت بنت، پھر اپنی ماں کا۔ اگر کسی کے لیے عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کا نام، اور یہاں پہ یہ بات بتا دوں کہ اگر کسی کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں نقل کر کے اس کو خود دینا ہے، وہ خود جا کے پھینکے گا، کھولے گا نہیں۔ اگر کھولے گا اثر جاتا رہے گا، میدان میں پھینکنا ہے تو خود جا کے پھینکنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ اس پہ کر سکتے ہیں، اس کا نام آئے گا مرد بن عورت بنت، پھر اس کی ماں کا نام۔ دوبارہ بتایا دیتا ہوں تاکہ غلطی نہ ہو۔ یہاں پہ محبوب کا نام مرد بن عورت بنت، پھر اس کی ماں کا نام خوب اپنا نام مرد بن عورت بنت، پھر اپنی ماں کا نام۔ اگر کسی کے لیے کر رہے ہیں تو اس کا نام مرد بن عورت بنت، پھر اس کی ماں کا نام، اور وہی انسان پھینکے گا، نقل کر کے اسے دے سکتے ہیں۔ اگر آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تو کسی مسلمان سے نقل بھی کروا سکتے ہیں، ٹینک کود سکتے ہیں۔ یہاں پہ یہ مکمل ہو گیا۔ اب اسے جیسے میں نے کہا، صبح 10 بجے سے شام مغرب تک کسی وقت بھی میدان، کھلے میدان میں آپ جا کے پھینک سکتے ہیں۔ اس طرح آپ نے جو ہے تعویذ کو کھلے میدان میں رکھ دینا ہے، جیسے آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ کوئی بھی کھلا میدان ہو سکتا ہے، جیسے میں نے بتایا ہے کہ یہاں پہ گھاس وغیرہ ہو، باغ ہو، گراؤنڈ ہو، میدان کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہاں پہ آپ رکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ کو واضح نظر آ رہا ہوگا، اس طرح آپ نے رکھ دینا ہے، اور رکھنے کے بعد آپ نے واپس آ جانا ہے۔ میدان میں چاہے کوئی وہاں پہ موجود بھی ہو، اس سے پریشان نہیں ہو جانا، آپ نے اپنے عمل کی طرف دھیان دینا ہے۔ جب آپ عمل کی طرف دھیان دیں گے اور یقین سے یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو ضرور اس کا اچھے اثرات نظر آئیں گے۔ تو آپ نے اسے کھلے میدان میں رکھ دینا ہے اور خود گھر واپس آ جانا ہے۔ پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا، مڑ کے دیکھنے سے اصل زائل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، سیدھا گھر آنا ہے۔ اور
مڑ کے واپس نہیں دیکھنا کہ وہ پڑا ہوا ہے نہیں پڑا ہوا ہے، وہ کم از کم 24 گھنٹے واپس اس جگہ نہیں جانا، بلکہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ ایک ہفتہ احتیاط کی جائے، وہاں نہ جائے رہے۔ مکیس عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہیں ہمیں اس میں پوچھ سکتے ہیں۔ میں اس پر لیا کریں عمل شروع کرنے سے پہلے ویسے کچھ ضروری کام ہو ضروری مسئلہ ہو صورت میں موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہ نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، نہیں تو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ دیکھیں سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں، اگر کوئی رائے جاتا ہے کسی کو جواب نہیں ملتا تو ناراض نہ ہوا کریں، اس کے لیے معذرت ہے، جب معذرت کر دی جائے پھر کئی لوگ گلے کاٹے ہوتے ہیں، گلا نہ کیا کر۔ معافی اللہ فضل فرمائے، اللہ رحم فرمائے، اللہ سب پی نیک پجار کو پورا فرمائے۔ پاکستان میں دنیا میں دوبارہ کرونا کی مپا پھیل رہی ہے، اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے اور جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے، آمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نور محمد اللہ علیہ وسلم اجمعین برحمتک یا ارحم